बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान में जारी सियासी घुमसान की जंग में एक इंतहाई खतरनाक मोड़ आ चुका है। एक जानिब तो मुकदमात के क़याम के बाद खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में गवर्नर राज की राहें हमवार कर दी गई हैं, तो वहीं दूसरी जानिब खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत पर अब तक का सबसे बड़ा और घिनौना इल्जाम लग चुका है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत की तरफ से IMF की शराइत न मानने का मामला क्या है, फवाद चौधरी ने यह बात क्यों कर दी है कि पंजाब और KP तो ये शराइत मानेंगे नहीं, और ये स्टेटमेंट फवाद चौधरी की तरफ से कितनी खतरनाक है और इस पर अब मामला क्या चल पड़ा है और मुख्तदर हलकों और इमरान खान के दरमियान क्या एक नए तसादुम के लिए राह हमवार की जा रही है। नया खेल जो लॉन्च किया गया है ये कितना खतरनाक है, इस हवाले से बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो आप देख लें कि जिस तरह से टिट फॉर टैट, यानी कि एक जानिब तौहीने अदालत, वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान के इदारों पर कीचड़ उछालने के मुकदमात, यहाँ तक कि दहशत गर्दी की दफात, ये सब कुछ बड़े धड़ल्ले से किया जा रहा है और क्लीन चिट दे दी गई है इस इंपोर्टेड सरकार को। लेकिन अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसा कुछ 10% भी करती है तो ये वहां पर अब माहौल बना रहे हैं और ये तनकीद इस वक्त शुरू की जा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर पाकिस्तान के वजीर आजम पर मुकदमात दर्ज करेगी, पाकिस्तान के वजीर दाखिला की गिरफ्तारी के लिए पंजाब पुलिस तैयार बैठी होगी, तो ये तो मुल्क में मामलात खराब हो जाएंगे। ये तो एमरजेंसी सिचुएशन है, इसमें गवर्नर राज लग सकता है। और इसके बाद नून लीग वालों ने ये नैरेटिव शुरू कर दिया है कि हमने इस पर काम करना शुरू कर दिया है। गवर्नर राज के जो ऑप्शंस हमारे ज़हनों में थे, हमने उस पर एक एफर्ट को लॉन्च कर दिया है ताकि इमरान खान को इन दोनों सूबों में इनकी गवर्नमेंट को घर भेज सकें। अब एक जानिब ये मामला है, वहीं दूसरी जानिब एक खबर मैं आपके सामने रखूंगा। ये खबर इस वक्त रिपोर्ट हो रही है और इस खबर का पोस्टमार्टम भी करते हैं। फवाद चौधरी की जो स्टेटमेंट है वो कितनी खतरनाक हो सकती है, इस पर भी बात करेंगे। पहले वो खबर सुन लें। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने हतमी मायदे से कबल ही आलमी मालियाती फंड IMF की शराइत पर अमल से इनकार कर दिया। पख्तूनख्वा के वजीर खजाना तैमूर सलीम झगड़ा ने वफाकी वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल को खत लिखा है जिसमें यह कहा गया है कि IMF की शर्त पर सरप्लस बजट नहीं छोड़ सकते। वफाकी हुकूमत ने अपने वादों पर अमल दरामद नहीं किया। मजमूई तौर पर 100 अरब रुपए के बकाया जात वाजिबुल अदा हैं। अब इस सारे मामले के अंदर ये जियो ने इस पर बहुत ज्यादा रिपोर्टिंग की और इस पर वफाकी वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल को भी बुलाया। शाहजेब खानजादा के शो में जो खबर बनाई गई उसकी सुर्खी ये है कि बोर्ड मीटिंग से सिर्फ 3 दिन पहले खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत मुआहदे की शिक से पीछे हट गई। इसके अलावा बहुत सी रिपोर्टिंग हो रही है। हकीकत टीवी ने भी एक वीडियो की है जिसमें कहा है कि परवेज इलाही मेरे हुक्म का इंतजार करें, पंजाब पीछे हट जाएगा, IMF डील खत्म हो जाएगी, शहबाज हुकूमत गिर जाएगी। इन पर आने से पहले कुछ चीजें मैं आपके सामने रख देता हूं। नाज़रीन इकराम, ये न्यूज ये नैरेटिव इस वक्त बिल्डअप किया जा रहा है कि ये मुल्क दुश्मनी में किस हद तक चले गए हैं। पहले इमरान खान ने मुल्क की इकोनॉमी को तबाह किया, फिर IMF डील खराब की, अब इमरान खान की KPK की हुकूमत भी IMF डील खराब कर रही है। अब ये सारी चीजें आपने ज़हन में रखनी है। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की मईशत को लेकर परेशान है। वैसे सबको परेशान होना भी चाहिए, मिसाके मईशत की जरूरत भी इसीलिए है। खुदा न खास्ता अगर मुल्क ना हो तो सियासत और बाकी चीजें कहां जाएंगी। खान साहब का बड़ा वाज़ेह बयान है। खान साहब इससे पहले भी कह चुके हैं कि मईशत की सूरत हाल खराब है, मैं इस वक्त पूरा मुल्क बंद कर सकता हूं, इस्लामाबाद को बंद कर सकता हूं, पर नहीं कर रहा। तो इमरान खान का ज़हन आपके सामने मैंने रख दिया है। अब फवाद चौधरी साहब की स्टेटमेंट जियो पर जो रिपोर्ट हो रही है, पहले उसे सुन लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि जिन सूबों में PTI की हुकूमत है वो IMF के प्लान पर अमल नहीं करेंगे। इस स्टेटमेंट की सख्ती को देखिएगा कि जिन सूबों में PTI की हुकूमत है वो IMF के प्लान पर अमल नहीं करेंगे। एंकर के सवाल पर फवाद चौधरी ने कहा कि पंजाब
اور خیبر پختونخوا ڈیل سے انکار کا بالکل کہے گا، 100% کہے گا؟ سب سے پہلے آپ فواد چودھری کی 30 سیکنڈ کی سٹیٹمنٹ خود ان کی آواز میں سن لیں، پھر معاملات آگے بڑھاتے ہیں اور اس کا پورا پوسٹ مارٹم بھی تفصیلی کرتے ہیں۔ ان کو ابھی ریئلٹی جو ہے نا یہ اس کو کر نہیں رہے۔ مثلا IMF ڈیل ہے، ابھی پنجاب اور KP کہہ دے کہ ہم اس ڈیل میں ساتھ نہیں ہیں آپ کے، تو مجھے آپ بتائیں IMF سے ڈیل لے کے دکھا دیں ہمیں، کیونکہ جو ڈیل ہے وہ بیس اس پہ کر رہی ہے کہ پنجاب اور KP جو ہے وہ اتنا پیسہ جو ہے وہ وفاق کو یہ بڑی انٹرسٹنگ بات کیا، اور پنجاب کہہ سکتا ہے 100% کہہ سکتا ہے اور کہے گا، بالکل کہے گا۔ یہ اس طرح نہیں ہوگا، دیکھیں آپ کو الیکشن کرانے پڑنے، اس کے علاوہ ان کے پاس۔ جی ناظرین کرام، اب فواد چودھری کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس میں انہوں نے جو موقف دیا ہے وہ یہی ہے کہ ہم یہ کر سکتے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح امپورٹڈ گورنمنٹ کی پاکٹ میں بہت سے کارڈز ہیں اور خان صاحب کی تاحیات نااہلی یا پھر 5 سال کی نااہلی، عمران خان کی گرفتاری، دہشت گردی کے مقدمات، تو اسی طرح کے یہ کچھ کارڈز ہیں۔ کیا اس طرح کی چیزیں اس وقت ڈسکس ہو رہی ہیں؟ جی ہاں، اس طرح کی چیزیں کور کمیٹی میں بھی ڈسکس ہوئی ہوں گی۔ ابھی فواد چودھری نے کہا کہ 100% پنجاب اور KP کے یہ سب کر سکتے ہیں، صوبہ اپنے مفاد کو دیکھ کر یہ کر سکتا ہے، لیکن کیا اس طرح ہونا چاہیے؟ میری رائے میں ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور اگر خان کے ذہن کو پڑھا جائے تو وہ بھی ایسا نہیں کریں گے۔ عمران خان اپنا سیاسی نقصان کر سکتا ہے، ملک کا نقصان نہیں کرے گا۔ 25 مئی کو سارا مکو ٹھپ جانا تھا اس عوام نے، اور اس وقت بھی وہ ملکی مفاد میں پیچھے ہٹ گیا تھا، آپ کو یاد ہوگا۔ تو عمران خان یہ میرے خیال میں نہیں کرے گا۔ پھر حقیقت کیا ہے؟ کیا KP کے حکومت اصل میں اس معاہدے سے پیچھے ہٹی ہے؟ جو جیو کی نیوز ہے، حقیقت یہ ہے کہ 1 ماہ قبل ہونے والی MOU پر پیش رفت سے متعلق ایک یقین دہانی کروائی گئی ہے، اور وفاقی حکومت کو کیا کسی صوبے کی طرف سے کسی معاہدے کی یقین دہانی کرائی جانا کوئی غلط بات ہے؟ تیمور سلیم خان جھگڑا نے کہا ہے کہ یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے اسے دشمنوں کی ضرورت نہیں، یہ باقاعدہ طور پر اپنے IMF ڈیل کو خود سبوتاج کر رہے ہیں۔ KP گورنمنٹ یا میں کیوں IMF کو خط لکھیں گے؟ اور جو میں نے فیڈرل فائنانس منسٹر کو خط لکھا ہے اس کے اندر میں نے وہی باتیں کی ہیں جو جولائی 5 کو میں نے ریز کی تھی، اور اس میں فاٹا بجٹ ہے، LHP ہے اور نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے، تمام تر چیزیں ہوتی ہیں، لیکن اس وقت بتایا گیا تھا کہ اس پورے معاملے کے اندر چیزوں کو اس حساب سے لے کر چلا جائے گا۔ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ سے ان کو موقع مل سکتا ہے، اور یہ موقع کی تلاش میں ہے۔ جیسے کسی شخص پر غصہ اتارنا تھا، شہباز گل نے موقع دیا تو اتر گیا غصہ۔ صحافیوں پر غصہ اتارنا تھا، جمیل فاروقی کی ایک سٹیٹمنٹ کو بہانہ بنا کر ساروں کا غصہ اس پر اتار دیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہونا نہیں چاہیے، لیکن اس وقت ایک بار پھر سے نیریٹو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کوشش میں یہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو نقصان ہوگا۔ PTI کی سٹیٹمنٹس بہت میچیور ہونی چاہیے، اس وقت سوچ سمجھ کر سٹیٹمنٹ دیں، لوز بال نہیں کروانی۔ نیشنل انٹرسٹ پر کوئی بات آئے گی تو اسی کو بہانہ بنا کر یہ گورنر راج لگا دیں گے، تو بہت زیادہ محتاط ہونے کی ضرورت ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ خان صاحب اس طرح کی چیزوں کی منظوری بھی دیں گے۔ اور تیمور خان جھگڑا نے اس بات کی کنفرمیشن بھی کر دیا ہے کہ ہم اس شک سے پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ ہم نے تو اپنی حکومت کو یاد دہانی کروائی ہے، کیا ہم یاد دہانی نہیں کروا سکتے کہ مہینہ پہلے آپ کے ساتھ مفاہمت کی یہ یادداشت ہوئی تھی، اس پر کیا پیش رفت ہے، ہمیں اپڈیٹ کریں۔ تو اس سب پر جیو کا پروپیگنڈا اب لانچ ہوگا، یہ واویلا ہے، اور اس کے ذریعے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات کو خراب بھی کیا جا سکتا ہے، اور یہ ایک بڑی کنسرننگ نیوز ہے۔ پھر سے وہی بات کہ جوش نہیں ہوش سے کام لیں، دیکھیں کہ دشمن آپ سے کیا کروانا چاہتا ہے اور پھر وہی کام آپ نے نہیں کرنا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔